يا ابوي وصلنا الطلق. Y malé, master. Yo, y malé, yo. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, वेलकम टू द माई चैनल। नाज़रीन कराम, अपडेट आपके सामने रखनी है जी ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट की। जैसा कि आपको मालूम है कि गुज़िश्ता रात ईरान ने इसराइल के ऊपर जो है मिसाइलों की बारिश कर दी थी। किसी भी इस्लामी मुल्क में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो इसराइल जालिम के जाकर हाथ को पकड़े, उसको रोकने की कोशिश करे, लेकिन ईरान ने नाज़रीन कराम ये कर दिखाया है। यहाँ पे बहुत से लोग मजाक उड़ा रहे हैं, खास तौर पे यहाँ पे जो सुन्नी ममालिक हैं वो लोग जो है इसका मजाक उड़ा कर रहे हैं, खुद ही अमरीकी गुलामी जो है वो कर रहे हैं, उनमें पाकिस्तान का नाम भी शामिल है। लेकिन ईरान जो है उसने हिम्मत करके इसराइल जैसे जालिम के हाथ को पकड़ने की कोशिश की है और उसने इसराइल के ऊपर हमला किया है, और ये लोग जो है पीछे बैठ के तालियां बजा रहे हैं। बहरहाल नाज़रीन इकराम, यहाँ पे जो बंदा हक के साथ है हमें उनके साथ खड़ा होना चाहिए। मैं यहाँ पे ये बताता चलूँ आपको कि ईरान ने इसराइल के ऊपर मिसाइल जो दागे हैं वो उसने वाज़ह तौर पर कहा है कि मैंने इसका बदला लिया है। नस्ल कुशी कर रहा है गजा में, फ़लस्तीन के अंदर कर रहा है। इसके साथ साथ उसने जो ईरान के रहनुमाओं को जो निशाना बनाया है, इस्माइल हानिया को निशाना बनाया, हमास के सरबराह जो हसन नसरुल्लाह हैं, हिजबुल्लाह के सरबराह उसको निशाना बनाया। इसके अलावा कासिम सुलेमानी को भी जो है वो इसराइल ने जो है वो निशाना बनाया था। तो इन सारे जो रहनुमा हैं जिनको इसराइल ने हलाक किया है, इसका ईरान ने बदला करार दिया है। और अभी तक की जो अपडेट है नाज़रीन किराम वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं कि ये हमला करने के लिए ईरान ने हाइपर सुपरसोनिक मिसाइल का इस्तेमाल किया। जी हाँ, ये मिसाइल जो आप इस वक्त स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, इसी मिसाइल का ईरान ने जो है इस्तेमाल किया। और अनफॉर्चुनेटली ये अमेरिका की और इसराइल के लिए अनफॉर्चुनेटली है कि उनके रडार में ये मिसाइल जो है वो नहीं आया। और अमेरिका आज तो जो है ईरान के ऊपर कड़ी नज़र रखे हुए था कि ईरान किसी भी वक्त कुछ भी कर सकता है, लेकिन ये मिसाइल अमेरिकी रडार में नहीं आया, इवन के इसराइल के रडार में भी नज़र नहीं आया, और इसने इसराइल में जाकर तबाही फेर दी है। इसके फौरी बाद ईरान के जो सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह खामनेई, उनका भी एक ट्वीट सामने आया। ये ट्वीट बड़ा दिलचस्प है, जिसमें देखा जा सकता है कि जो मिसाइल हैं ये जमीन के अंदर से बाहर निकल रहे हैं जो कि इसराइल की तरफ दागे गए थे। तो साथ साथ आपको ये बताते चलूं कि ईरान ने इसकी वीडियो भी बकायदा जारी कर दी, जो कि आपने अभी कुछ देर पहले देख लिया है। मजीद आप देख सकते हैं ये जो वीडियो है इसमें आप देख सकते हैं किस तरह से ईरान ने जो है इसराइल के ऊपर मिसाइलों की बारिश की है। तो वही दूसरी तरफ अगर बात की जाए नाज़रीन किराम इसराइल की, तो इसराइल की जो वज़ीर आज़म है नेतन्याहू, उनका मौक़िफ़ भी सामने आया है। उन्होंने कहा है कि ईरान को इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। जो इसराइल है वो बहुत ही दर्दनाक किस्म का हमला करेगा ईरान के ऊपर, इसका बदला लाजमी लेगा, अगले चंद दिनों में वो बदला लेगा। जी हाँ नाज़रीन किराम, तो वही दूसरी तरफ ईरान भी जो है वो खामोश नहीं रहा। ईरान ने कहा है कि अगर भाई आप लोगों ने इस हमले का बदला लेने की कोशिश की तो फिर यूं समझ लीजिए कि आपको ये जो मिसाइल हमला आपके ऊपर हुआ है ना, ये तो कुछ भी नहीं है, आपको इससे मजीद दर्दनाक किस्म का, मजीद मौलक किस्म का जो है वो हमले का निशाना ईरान की तरफ से। इसराइली वज़ीर नेतन्याहू ने कहा है कि हम ईरान के तेल तनसीबात को निशाना बनाएंगे, मिलिट्री तनसीबात हैं उनको निशाना बनाएंगे, और सबसे अहम तरीन चीज है नाज़रीन किराम जो कि इसराइल कर सकता है, ये हो सकता है कि इसराइल ईरान की जोहरी तनसीबात है उनको निशाना बनाने के लिए ताक लगाकर बैठा हुआ है, और मौका जो है वो तलाश कर रहा था कि उसको कोई जवाब जो है वो मिल जाए कि वो किसी ना किसी तरीके से ईरान के जोहरी हथियारों के ऊपर जो है वो हमला करे और ईरान को जोहरी ताकत जो है वो बनने से रोक सके। क्योंकि इससे पहले पाकिस्तान इस्लामी मुल्क ऑलरेडी जो है वो जोहरी ताकत बन चुका है, जो कि इसराइल की सलामती के लिए इस वक्त सबसे बड़ा खतरा है तो वो पाकिस्तान है। तो वही अगर ईरान है वो भी अगर जोहरी ताकत हासिल कर लेता है तो ये भी इसराइल के जो रीजनल सिक्योरिटी है उसके लिए बहुत बड़ा धचका साबित होगा, और साथ साथ इसराइल के जो मफादात हैं हिते में उसको भी रोकने के लिए ये मालिक जो है वो आगे आ सकते हैं। तो यही वजह है कि जो इसराइल है वो ईरान को किसी भी कीमत पर जोहरी ताकत नहीं बनने देना चाहता, और अगर वो पे बैक करता है, हमला करता है, तो मुमकिन तौर पे वो ईरान की फौजी तनसीबात को निशाना बना सकता है, साथ साथ तेल की तनसीबात को निशाना बना सकता है। लेकिन वो सबसे अहम वो काम कर सकता है, वो ईरान के जो जोहरी तनसीबात है
ان کو وہ نشانہ بنا سکتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ایران میں موجود اپنے ایجنٹوں کے ذریعے ان فوجی اور سیاسی عہدیداروں کو نشانہ بنا سکتا ہے کہ جنہوں نے اسرائیل کے اوپر حملہ کرنے کے لیے جو ہے وہ اس منصوبے کو امپلیمنٹ کیا، اس کو فائنل شکل دی۔ وہی دوسری طرف ناظرین اکرام اگر بات کی جائے امریکہ کی، تو امریکہ جو ہے وہ بھی اس سارے موقع کے اوپر اپنے پالتو اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، اور اس نے اسرائیل کو تھپکی دی ہے کہ بھائی آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، ہم آپ کی سلامتی کے لیے آگے آئیں گے۔ اور خطے میں جو موجود ہماری جو فورسز ہیں انہوں نے پہلے بھی ایران کی طرف سے داغے گئے میزائلوں کو اسرائیل تک پہنچنے سے روکنے کے لیے جو اپنا کردار ادا کیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایران کی طرف سے بڑی تعداد میں جو میزائل داغے گئے ہیں، ان میں سے اکثر جو میزائل ہیں اسرائیل کے ارد گرد جو اسرائیل کا ڈیفنس سسٹم ہے اور امریکہ کے جو مڈل ایسٹ میں موجود جو ڈیفنس سسٹم ہے اس کے ذریعے ان کو فضا میں ہی تباہ کیا گیا ہے۔ لیکن حضرات کرام، ایران کا یہاں پہ جو دعویٰ ہے وہ یہ ہمارے سامنے آیا ہے۔ ایران نے کہا ہے کہ کم و بیش 90% جو اس کا نشانہ ہے وہ ٹھیک لگا ہے، یعنی کہ 100 میں سے 90% جو اس نے میزائل پھینکے ہیں وہ انہوں نے اپنا جو ٹارگٹ ہے وہ درست اس کا انتخاب کیا ہے، اور اس میں بڑے پیمانے پر اسرائیل کا فوجی نقصان بھی ہوا ہے اور ملٹری انسٹالمنٹس کو بھی کافی نقصان پہنچا ہے۔ لیکن یہاں پہ جو اسرائیل ہے وہ سارے نقصان کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے، وہ صحیح جو فگر ہے وہ سامنے نہیں آنے دے رہا، کیونکہ اس میں اس کی بہت زیادہ ہزیمت کا سامنا اس کو کرنا پڑ سکتا ہے۔ تو تیسری اہم ترین جو ناظرین اکرام ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آج صبح جو اسرائیل ہے اس نے لبنان میں فوجی کارروائی کرنے کی کوشش کی، لیکن جو لبنانی فورسز ہیں اور جو حزب اللہ کے لڑاکا جو جنگجو ہیں انہوں نے ناظرین اکرام اسرائیل کا جو یہ زمینی کارروائی کا جو منصوبہ تھا اس کو ابتدائی طور پر پسپا کر دیا ہے، اس کو پیچھے دھکیلنے پر مجبور کر دیا ہے۔ یعنی کہ جو اسرائیل کی جو پہلی اٹیمپٹ تھی لبنان کے اوپر فوجی کارروائی کرنے کی، اس کو فی الحال جو ہے لبنان نے روک دیا ہے۔ تو وہی ناظرین کرام یہاں پہ ایک اور اہم بات جو ہمارے سامنے آئی ہے، امریکہ پینٹاگون اس نے مان لیا ہے ہاں جی واقعی اس دفعہ جو ایران کا حملہ تھا نا، وہ جو اس نے اپریل میں حملہ کیا تھا، آپ کو یاد ہوگا کہ جب ایران کے قونصلیٹ جنرل کو اسرائیل نے نشانہ بنایا تھا سیریا میں، تو اس کے بعد اپریل اسی سال میں ایران نے میزائلوں کی مدد سے حملہ کیا تھا اسرائیل کے اوپر، لیکن اس کا کوئی اتنا خاص نقصان نہیں ہوا تھا، وہ رستے میں ان کو تباہ کر دیا تھا اسرائیل نے۔ تو ابھی جو ایران نے حملہ کیا ہے اسرائیل کے اوپر، یہ اس سے کئی گنا بڑا طاقتور ترین حملہ ہے۔ امریکہ نے اس بات کو مانا ہے کہ یہ جو ہے حملہ، یہ اسٹرانگر حملہ ایران کی طرف سے کیا گیا ہے، لیکن ساتھ ساتھ اس نے کہا ہے کہ ایران کو اس کی قیمت چکانا پڑے گی۔ امریکہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، اور اسرائیل کا کہنا ہے کہ وہ چند دنوں کے اندر اندر ایران کے اندر جو ہے وہ حملہ کرے گا اور وہ اس کا بدلہ لے گا، اور ممکنہ طور پر ایران کی جو جوہری تنصیبات ہیں اس کو وہ نشانہ بنا سکتا ہے۔ جبکہ ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی اور ایرانی فوجی سربراہ نے چیتاونی دی ہے اسرائیل کو کہ اگر اس نے دوبارہ سے کچھ چھیڑخانی کرنے کی کوشش کی تو پھر ہم اس سے مزید مہلک جو ہے آپ کے اوپر حملہ کریں گے، اسرائیل کا جو انفراسٹرکچر ہے ان کو مکمل طور پر تباہ کر دیں گے۔ ناظرین کرام، یہ اپڈیٹ تھی اب تک کی، مزید ایسی اپڈیٹ کے لیے آپ میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے اور مجھے لائک کرتے رہیے، مجھے سپورٹ کرتے رہیے اور فیڈ بیک کا اظہار لازمی کرتے رہیے۔ خدا حافظ۔